तीसरी रात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। हज़रात मोहतरम, रमज़ानुल मुबारक में जितनी भी इबादत की जाए कम है कि इस महीने में हर नफली इबादत का सवाब फ़र्ज़ के बराबर और फ़र्ज़ इबादत का सवाब 70 गुना ज़्यादा हो जाता है। कुरान करीम की तिलावत कसरत से की जाए कि ये नुज़ूल कुरान या कुरान की सालगिरह का महीना है। परेशानी और तकलीफ़ों पर सब्र किया जाए कि ये सब्र ही का महीना है। सदका व खैरात बकसरत किया जाए कि ये हमदर्दी व ताउन का महीना है। घर वालों पर, रिश्तेदारों पर, गरीबों और यतीमों के ऊपर खूब खर्च किया जाए कि ये रिस्क में बरकत का महीना है। लेकिन ख़ास तौर पर इस महीने की मखसूस इबादतों की पाबंदी करना चाहिए जो तरावीह और रोज़ा और एतकाफ़ हैं। तरावी इस ख़ास नमाज को कहा जाता है जो सिर्फ़ रमज़ान के महीने में ही इशा की नमाज के बाद पढ़ी जाती है। इसका ताल्लुक़ सिर्फ़ रमज़ान ही से है। अगर इसको रमज़ान के अलावा दूसरे दिनों में पढ़ा जाए तो वो नफली नमाज कहलाएगी, तरावी नहीं। हज़रत लेथ ने बयान फरमाया, रमज़ान की रातों में नमाज बा जमाअत का नाम तरावीह इसलिए रखा गया है कि जब लोगों ने जमाअत के साथ तरावीह पढ़ना शुरू की तो 4 रकात के बाद इतनी देर आराम करते थे कि इतनी देर में 4 रकात और भी पढ़ी जा सकें। यानी तरावीह के माने आराम वाली नमाज है। हर 4 रकात के बाद थोड़ी देर आराम कर लेना चाहिए। ये 20 रकात नमाज पूरी रमज़ान पढ़ना सुन्नत है कि हुजूर ने इसको पढ़ा भी और पसंद भी फरमाया है। जैसा कि उम्मुल मुमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हुमा बयान फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रात मस्जिद में नमाज पढ़ी तो लोगों ने भी आपके साथ पढ़ी और फिर दूसरी रात इसी तरह आपने नमाज पढ़ी। फिर तीसरी या चौथी रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस नमाज के लिए बाहर तशरीफ़ ना लाए। लोग इंतज़ार करते रहे। फिर जब सुबह हुई और आप मस्जिद तशरीफ़ लाए तो आपने फरमाया कि मैंने देखा जो तुम रात कर रहे थे। मुझे ख़तरा है कि कहीं ये नमाज तुम पर फ़र्ज़ ना कर दी जाए। ये वाक़या रमज़ानुल मुबारक का ही है जिससे ये वाज़ेह पता चलता है कि आपने ये नमाज अदा फरमाई। लोगों ने इसको पसंद भी किया और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ये इस कदर पसंद थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये ख़याल होने लगा कि कहीं ये नमाज अल्लाह ताला इस उम्मत के ऊपर फ़र्ज़ ना कर दे, क्योंकि शरीयत नाम ही हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अदाओं का है और आपकी पसंद शरीयत का हिस्सा बन जाती है। क्योंकि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी आसानी का ख्याल फरमाया कि अगर अब कोई तरावीह को किसी दिन किसी मजबूरी की वजह से छोड़ भी दे तो क़ज़ा ना करना पड़ेगी। बहरहाल तरावीह की इब्तिदा ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की और इसको जमाअत से अदा करके इसके पढ़ने का तरीक़ा भी सिखा दिया और इसकी पसंदीदगी को भी ज़ाहिर कर दिया। 3 या 4 दिन के इस अमल के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको सब के साथ मिल कर के ना पढ़ा। फिर सहाबा अलग अलग या तो मस्जिद में पढ़ा करते थे और या अपने घरों में। ये तरीक़ा खलीफ़ा अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में भी जारी रहा। खलीफ़ा सानी हज़रत उमर फ़ारूक़ आज़म रदियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत के इब्तिदाई ज़माने में भी ऐसा ही होता रहा। लेकिन चूँकि हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने ज़माने में शरीयत के तमाम अहकाम में एक निज़ाम पैदा किया और हर चीज़ में हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मंशा के मुताबिक आप अमल करने की कोशिश फरमाते रहे, लिहाजा जब रमज़ान की एक रात आप मस्जिद तशरीफ़ लाए और लोगों को अलहदा तरावी अदा करते देखा तो आपको ख़याल हुआ मैं इन सब को एक कारी पर जमा कर दूं तो ये सुन्नत रसूल से ज़्यादा मुशाबा होगा। फिर आपने इरादा पूरा किया और सबको अबी बिन काब रदियल्लाहु ताला अन्हु पर जमा कर दिया। यानी आपने ऐलान फरमा दिया कि अब तरावीह जमाअत से हुआ करेगी और इसके इमाम हज़रत अबी बिन काब होंगे जो सहाबा में सबसे बेहतरीन कुरान करीम पढ़ा करते थे। आपके इस हुक्म पर किसी ने एतराज़ ना किया बल्कि तमाम ही सहाबा ने इसको पसंद फरमाया और सब जमाअत से ये नमाज अदा करने लगे। दूसरी रात अमीरुल मोमिनीन ने जब तमाम सहाबा को मुकर्ररा इमाम के पीछे नमाज पढ़ते देखा तो आप बहुत खुश हुए और फरमाया ये कितनी अच्छी नई रस्म है।
یہ واقعہ حضرت عبد الرحمن بن قاری رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کیا ہے، جو اس وقت موجود تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ہمراہ تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے اس نظام کو خود اچھی بدعت جاری کرنا کہا، اور اس کو تمام صحابہ نے پسند بھی فرمایا ہے، اس پر عمل کیا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین میں اچھی بدعت جاری کرنے کی اجازت دی ہے۔ پھر یہ بدعت تو خلیفہ وقت نے جاری کی ہے، جس پر عمل کرنا در حقیقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی سنت پر عمل کرنا ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، میرے صحابہ ستاروں کی طرح ہیں، تم جس کی بھی پیروی کرو گے ہدایت پا جاؤ گے۔ اور حضور نے ارشاد فرمایا، تم عمل کرو میری سنتوں اور میرے خلفائے راشدین کی سنتوں پر جو ہدایت یافتہ ہیں۔ حضور نے ارشاد فرمایا کہ میرے بعد ابو بکر اور عمر کی پیروی کرو۔ انہی ارشادات کے بنا پر آج تک تراویح پر عمل کیا جا رہا ہے۔ تمام صحابہ نے اس کو پڑھا اور ہر دور میں امت نے اس پر عمل کیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، میری امت گمراہی کے کاموں پر ہرگز متفق نہ ہوگی۔ صرف تراویح ہی نہیں بلکہ وہ تمام کام جن پر حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد خلفاء، تمام صحابہ اور امت نے اتفاق کیا دین کا ایک حصہ ہیں، جن پر عمل کرنا مسلمانوں کے لیے اسے اجر و ثواب ہے۔ ایسا نماز جنازہ کی 4 تکبیریں، جمعہ کی پہلی اذان، قرآن کریم کے پاروں، سورتوں اور رکوع میں تقسیم، نیز الفاظ قرآن پر زیر و زبر، پیش و جزم وغیرہ لگانا۔ بہرحال تراویح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اگر اس کا ثبوت حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے نہ بھی ہوتا، تب بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا اس کو قائم کرنا ہی اس کے سنت ہونے کے لیے کافی ہے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام لوگوں کو رمضان کی راتوں میں کھڑے ہونے، نماز پڑھنے کی ترغیب دیتے تھے، سختی سے حکم نہ فرماتے تھے۔ پس آپ نے فرمایا کہ تم میں سے جو ایمان اور خلوص کے ساتھ رمضان میں کھڑا ہوا یعنی نماز پڑھی، اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ ابن شاب نے کہا، حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے دنیا سے تشریف لے جانے تک لوگ اسی طرح بغیر جماعت نماز تراویح پڑھتے تھے۔ پھر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں اور خلافت حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جماعت کا طریقہ مقرر فرما دیا۔ غرض یہ کہ رمضان کے پورے مہینے تراویح کا پابندی کے ساتھ ادا کرنا مرد و عورت کے لیے سنت موقدہ ہے۔ بلا عذر شرعی اس کو مستقل چھوڑنا سخت گناہ ہے۔ مردوں کے لیے جماعت کے ساتھ اس کا ادا کرنا افضل، اور عورتوں کے لیے گھر میں علیحدہ علیحدہ، کیونکہ عورتوں کا مسجد میں جانا یا اپنے گھر میں اسی طرح جماعت کرنا مکروہ ہے۔ یوں ہی عورتوں پر نماز جمعہ، عید الفطر اور عید الاضحیٰ واجب نہیں۔ بہتر یہی ہے کہ پورے رمضان تراویح ایک مسجد میں ایک امام صاحب کے پیچھے پڑھی جائے، اور اس میں کم از کم ایک قرآن کریم پڑھا جائے یا سنا جائے۔ ایک حافظ کو پورا قرآن کریم سنانا چاہیے، چاہے وہ 20 رکعت میں ایک ایک سپارہ پڑھے، یا پھر مقتدیوں کا خیال کرنا اور ان کے آسانی کے لیے اگرچہ حافظ موجود نہ ہو تو امام صاحب کو جتنا قرآن آتا ہو اسی کو تراویح میں پڑھا جائے، وہی تراویح میں پڑھ دیا جائے۔ بہرحال 4 رکعت کے بعد تھوڑی دیر ٹھہر جانا چاہیے، اور اس دیر میں تسبیح تراویح، درود شریف یا کوئی اور بھی دعا پڑھی جا سکتی ہے۔ اگر ہاتھ اٹھا کر بھی دعا مانگی جائے تب بھی کوئی حرج نہیں، کہ بندہ ہر وقت اپنے خدا سے جس طرح جب چاہے مانگ سکتا ہے، کسی کو کوئی روکنے کا حق نہیں۔ بندی سے تراویح ادا کرنے پر اجر و ثواب کے علاوہ اور دوسرے فائدے بھی ہیں۔ مثلا دن بھر کی بھوک پیاس کے بعد افطاری کے وقت کھانا کھانے سے طبیعت پر جو بھاری پن ہو جاتا ہے، تراویح کے پڑھنے اور ادا کرنے سے وہ اتر جاتا ہے۔ نیز معدہ ہلکا ہو کر سحری کا کھانا بھی قبول کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، جو صحت کے لیے نہایت ہی مفید ہے، کیونکہ بھاری معدے پر زیادہ کھانا کھانا طبی اعتبار سے بھی بہتر نہیں۔ خدا کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ سب کو اس عبادت کے لیے جمع فرمایا، اور ہم سب سنت تراویح ادا کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں۔ اب اس میں خاص طور پر دعاؤں میں امت مسلمہ کو یاد رکھیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کی اس تراویح کو قبول فرمائے،
اور ہم سب کی اس عبادت کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وما علینا الا البلاغ۔